इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि चीन ने भारत से अपना बदला लेने के लिए सारी हदें पार कर दी। 20 फौजी हलाक नहीं हुए, असल तादाद भारत क्यों छुपा रहा है। चीन ने भारतीय फौज की कमर तोड़कर रख दी और मोदी को कहीं का न छोड़ा। चीन ने मोदी को सबक सिखाने के लिए इसके गिर्द घेरा मजीद तंग करना क्यों शुरू कर दिया। चीन की कामयाब हिकमत अमली के आगे भारतीय फौजी भीगी बिल्ली बनकर मैदान छोड़कर भाग गए। चीन के लड़ाका तेरों की घन गरज से भारतीय फौजी सहम गए। चीन की कमाल महारत के बगैर कोई हथियार इस्तेमाल किए भारतीय फौजियों की ईंट से ईंट बजा दी। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि चीन और भारत के दरमियान कशीदगी की बड़ी वजूहात कौन सी हैं। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के नए ऐलान ने भारत की अस्करी और सियासी क़यादत में थरथल्ली मचा दी। भारत भर में नरेंद्र मोदी के खिलाफ आवाजें बुलंद हो गई। बीजेपी के अंदर से ही बगावत शुरू हो गई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, घर में घुसकर मारने की बड़के मारने वाले मोदी की कमर टूट गई। चीन ने मोदी को ऐसा सरप्राइज दिया जो इसके वहमो गुमान में भी ना था। भारत के भी 20 नहीं बल्कि 100 के करीब फौजी हलाक हो गए। नरेंद्र मोदी के गलत फैसलों की वजह से भारत चारों तरफ से फंस चुका है। एक तरफ भारत में गुर्बत और अफलास का राज है तो दूसरी जानिब मोदी हमसायों से पंगे लेने से बाज नहीं आ रहा। नरेंद्र मोदी की इंतहा पसंद पॉलिसियों ने भारतीय फौज को कई जंगी महाज पर लाकर खड़ा कर दिया है। नाज़रीन इकराम, इंडिया और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़ात की तारीख वैसे तो दहाइयों पुरानी है, लेकिन हालिया कशीदगी की वजूहात कुछ यूं समझ आती हैं। पहली वजह स्ट्रेटेजिक है। ये दो ऐसे पड़ोसी हैं जिनकी फौजों की तादाद दुनिया में पहले और दूसरे नंबर पर बताई जाती है और जिनके दरमियान इख्तलाफ और तनाज़ात की एक लंबी तारीख है। इस बार भी वही इलाका तनाज़े का मरकज है जहां 1962 में दोनों के दरमियान जंग भी हो चुकी है और चीन का दावा है कि इस जंग में इसने बाजी मारी थी। गुज़श्ता चंद बरसों में भारत की जानिब से सरहदी इलाकों में तेजी से किए जाने वाले तामीराती काम को भी तनाज़े की बड़ी वजह बताया जाता है। दिफाई अमूर के महर अजय शुक्ला कहते हैं कि सड़कों की तामीर एक बड़ी वजह है। आमतौर पर जिस वादी में अमनो अमान रहता है आज वही गुलवान वादी हॉट स्पॉट बन चुकी है, क्योंकि यहाँ पर LAC है जिसके पास इंडिया ने शेवक नदी से दौलत बेग ओल्डी तक एक सड़क तामीर कर ली है। पूरे लद्दाख के LAC के इलाके में ये सबसे मुश्किल इलाका है। इंडियन फौज के साबिक सरबराह जनरल VP मलिक का ख्याल है कि चीन की बेचैनी एक और वजह है। चीनी फौज का एक तरीका है कि वो रेंगते हुए आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे अपनी कार्रवाइयों के जरिए मुतनाज़ा इलाकों को अपने जेरे कंट्रोल इलाके में शामिल कर लेते हैं। लेकिन अब इसके पास इसके मुतबादिल कम होते जा रहे हैं क्योंकि इंडियन सरहदों पर तरक्की हो रही है और इंडिया की गिरफ्त मजबूत हो रही है। अखबार हिंदुस्तान टाइम्स के दिफाई अमूर के नामा निगार राहुल सिंह भी इस बात से इत्तफाक करते हैं और कहते हैं कि गुज़श्ता 5 वर्षों में इंडियन सरहदों को बेहतर बनाने पर तवज्जो दी गई है। उनका कहना है कि माजी में दोनों के फौजियों के दरमियान छोटी मोटी झड़पें हुई हैं। पहले भी 2013 और 14 में डोकलाम के इलाके चुमार में ऐसे वाकयात पेश आए हैं, लेकिन इस बार कार्रवाई का दायरा वसी हुआ है। साबिक मेजर जनरल अशोक मेहता का कहना है कि LAC पर चीन की तेज होती हुई कार्रवाइयों की बड़ी वजह पुल और हवाई पट्टियों की तामीर है, जिसकी वजह से इंडिया की गश्त में इजाफा हुआ है। उन्होंने ये भी कहा है कि ये मामूल की बात नहीं है। हालांकि इंडिया की फौज के सरबराह ने कहा था कि इस तरह की कार्रवाइयाँ होती रहती हैं और शुमाल मशरकी रियासत सिकम के वाक़े का ताल्लुक गुलवान वादी में होने वाले वाक़े से नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से ये सारे वाक़यात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये नहीं भूलना चाहिए कि जब इंडिया ने जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत को ख़त्म कर दिया था तो चीन इस बात से बिल्कुल खुश नहीं था। नाज़रीन इकराम, दुनिया की सारी इकोनॉमीज गुज़श्ता 5 साल से आलमी वबा के बायस मुतासर हो गई हैं। इस सब के दरमियान 17 अप्रैल को इंडियन हुकूमत ने एक चौंका देने वाला फैसला किया। हुकूमत ने उन पड़ोसी ममालिक के लिए FDI यानी बैरूनी सरमायाकारी के कवानीन में तब्दीली कर दी जिनकी सरहदें आपस में मिलती हैं। नए कवानीन के तहत किसी भी इंडियन कंपनी के साथ इश्तराक से पहले अब हुकूमत से इजाज़त लेना लाजमी हो गया है। चूँकि चीन इंडिया में सबसे ज़्यादा सरमायाकारी करता है तो इस नए कानून से चीन ही सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। इस फैसले की अहम वजूहात में से एक वजह यह थी कि चीन के मरकजी बैंक पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने इंडिया के सबसे बड़े निजी बैंक HDFC के 1.75 करोड़ शेयर्स को खरीदा। इससे कबल चीन इंडियन कंपनियों में जबरदस्त सरमायाकारी कर रहा था। आलमी मईशत के अमूर के माहिर और जामिया मिलिया इस्लामिया के साबिक प्रोफेसर MM खान का ख्याल है कि फौज और मईशत वो दो शोबे हैं जिनमें चीन अपनी बरतरी बरकरार रखने के लिए अपनी खारजा पॉलिसी में वक्तन फवक्तन तब्दीली करता रहता है। उनका कहना था कि आलमी वबा के बाद दुनिया के हिस्से बाजारों में हलचल मची हुई है और चीन बड़े ममालिक की कंपनियों में सरमायाकारी कर रहा है। आप जनूबी एशिया को ही देख लीजिए। श्रीलंका, पाकिस्तान और बांग्लादेश में बुनियादी ढांचे और टेक्नोलॉजी की बड़ी कंपनियों पर चीन का कर्ज या इसकी सरमायाकारी मिल ही जाएगी।
اب اگر انڈیا نے اپنی FDI سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کی ہے تو اس بات کے کافی امکان ہے کہ چین اس سے تھوڑا پریشان تو ہوا ہوگا اور اس کی خارجہ پالیسی بھی متاثر ہوگی۔ ناظرین اکرام، چین کی فوج پیپلز لبریشن آرمی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے اپنا وعدہ توڑتے ہوئے سرحدی حدود کی خلاف ورزی کی۔ بھارتی فوج سیدھے راستے پر آئے اور چینی فوج سے بات کرے۔ چین کے سرکاری خبر رساں ادارے گلوبل ٹائمز کے مطابق پیپلز لبریشن آرمی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے اپنا وعدہ توڑتے ہوئے سرحدی حدود کی خلاف ورزی کی اور جان بوجھ کر اشتعال انگیز حملوں کا آغاز کیا، جس کے نتیجے میں شدید جھڑپیں ہوئیں اور بھارت کو نقصان برداشت کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ وادی گلوان کے معاملے پر چین ہمیشہ خود مختاری کو ترجیح دیتا ہے۔ بھارتی فوجیوں نے سرحدی حدود کے معاملے پر معاہدے کی خلاف ورزی کی اور جان بوجھ کر اشتعال انگیزی والے الفاظ استعمال کیے، جس کے باعث تناؤ میں اضافہ ہوا اور اس دوران جھڑپیں بھی ہوئیں۔ پیپلز لبریشن آرمی کے ترجمان کا کہنا تھا کہ فوجی سطح کے مذاکرات کے دوران جس چیز پر اتفاق پایا گیا تھا اس کی بھارتی فوج نے خلاف ورزی کی، جس سے دونوں ممالک کے عوام کے جذبات کو نقصان پہنچا۔ بھارت اشتعال انگیزی روک کر سرحد پر چینی فوج سے ملاقات کرے اور سیدھے راستے پر آئے اور بات کریں تاکہ اس معاملے کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکے۔ چینی سرکاری خبر رساں ادارے گلوبل ٹائمز کے ایڈیٹر کا کہنا ہے کہ اس لڑائی کے دوران چین کو بھی نقصان پہنچا ہے، جس کی ابھی تصدیق ہونا باقی ہے۔ میں بھارتی فوج کو اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ گھمنڈ نہ کرو اور چین کے تحمل کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے انہوں نے لکھا ہے کہ ہم بھارت کے ساتھ لڑائی نہیں چاہتے، لیکن ہم لڑنے سے خوفزدہ نہیں۔ اس سے قبل چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے متنازع علاقے لداخ میں فوجی تصادم کا ذمہ دار بھارت کو قرار دے دیا۔ اپنے ایک بیان میں چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے ایک روز قبل سرحد کی خلاف ورزی کی تھی۔ سرحد کی خلاف ورزی کے دوران بھارتی فورسز نے چینی فوجی اہلکاروں پر حملہ کیا اور اشتعال انگیزی پھیلائی۔ چینی فوجیوں پر حملے کے نتیجے میں چینی اور بھارتی افواج میں سنگین تصادم ہوا۔ علاقے میں تعینات بھارتی افسر نے خبر رساں ایجنسی AFP سے گفتگو کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ یہاں فائرنگ بالکل نہیں ہوئی اور مرنے والے بھارتی افسر کرنل تھے۔ افسر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ کوئی فائرنگ نہیں کی گئی، کسی قسم کا اسلحہ استعمال نہیں کیا گیا، یہ پرتشدد جھڑپیں ہاتھوں سے ہوئیں۔ علاوہ ازیں امریکی جریدے کا کہنا تھا کہ ابتدائی رپورٹس کے مطابق بھارتی فوجیوں کی ہلاکت گولی لگنے سے نہیں ہوئی، بلکہ پتھراؤ کے ذریعے لڑائی میں بھارتی فوجی مارے گئے۔ دونوں فوجوں میں گزشتہ ماہ بھی اسی طرح سنگباری کے واقعات پیش آئے تھے، جن میں دونوں جانب کئی اہلکار شدید زخمی بھی ہوئے۔ ناظرین اکرام، چین کے ساتھ کشیدگی اور بھارتی فوجوں کی ہلاکت کے بعد عسکری اور سیاسی قیادت نریندر مودی کے خلاف ہو گئی۔ نریندر مودی کے فیصلوں کو ماننے سے انکار کر دیا۔ جو فوج پہلے ہی کہتی تھی کہ مودی کے دوست اجیت ڈول کی پالیسیاں ان کو مروائیں گی، تو ایسا ہی ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، سیاسی مخالفین ہی نہیں بلکہ نریندر مودی کے اپنے ہواری اس کے خلاف ہو گئے ہیں۔ عوام کی جانب سے سخت رد عمل اور نریندر مودی کی مسلسل خاموشی نے BJP کے اندر میں بغاوت کا ماحول پیدا ہو گیا۔ BJP کے اکثر رہنما مودی کو مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ اپنی پالیسیوں کو تبدیل کریں اور چین سے جلد اپنے معاملات ٹھیک کر لیں، ورنہ پوری فوج سے ہاتھ نہ دھونا پڑ جائے۔ بھارتی میڈیا بھی، جو کہ اب تک مودی سرکار کا اعلی کار بنا ہوا تھا، وہ بھی بول اٹھا کہ مودی سرکار کو چاہیے کہ وہ اس معاملے پر جلد از جلد کوئی ایکشن لیں، ورنہ ایسے ہی بھارتی فوجیوں کو سرحد سے اٹھاتے رہیں گے اور چین بھارتیوں کی جانوں کو لیتا رہے گا۔ سوشل میڈیا پر کئی صارفین نے نریندر مودی سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کیا کہ اس طرح کی حکومت سے جان چھڑوانی چاہیے۔ جب سے یہ حکومت آئی ہے، ہندوستان میں امن نام کی کوئی چیز نہیں رہ گئی۔ ایک اور سوشل میڈیا صارف نے لکھا کہ نریندر مودی فیل ہو گیا ہے، جو اپنے فوجی جوانوں کو نہیں بچا سکا۔ بھارت کی تاریخ میں یہ سب سے کمزور اور نااہل وزیر اعظم نریندر مودی ہے، جس کو صرف اور صرف نفرت پھیلانے کے علاوہ اور کچھ نہیں آتا۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔